हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत बड़ी तादाद में मखलूक़ात पैदा की, उनमें इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया। आदम अलैहिस्सलाम के ज़माना में उम्मत के अंदर, इंसानियत के अंदर एक ही अक़ीदा था, एक ही सोच थी और अल्लाह की तौहीद, अल्लाह का तारुफ़ था। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसमें तब्दीली आती गई और शिरक और बिदआत और फिर अल्लाह का तारुफ़ ख़त्म हुआ और अल्लाह को भुलाकर मखलूक़ात की इबादत शुरू कर दी गई। फिर अल्लाह ने अपने नबियों का सिलसिला शुरू किया। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने आखिरी नबी बनाकर मबऊस किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत के बाद दुनिया के अंदर फिर एक इनकलाब आया। अब आप देखिए कि इस दौर के अंदर एक मुसलमान अक्सर सोचता है कि कहता है कि मैं किसकी सोच और फ़िक्र को अपनाऊं। सारे ही सही बात करते हैं, सारे ही हमें सही नज़र आते हैं, हमें किसके पीछे चलना चाहिए। सारे हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम लेते हैं, सारे अहले बैत का नाम लेते हैं, सारे अस्हाबे रसूल का नाम लेते हैं, सारे मक्का और मदीने की बात करते हैं, सारे कुरान और हदीस की बात करते हैं। लेकिन फ़िरके बहुत सारे हैं, सोचें बहुत सारी हैं और इस वक्त तो बहुत बड़ी तादाद में हमें दुनिया में ये चीज़ नज़र आ रही है। इंटरनेट के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए इंसान जो है इबहाम का शिकार है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को एक सोच दी है, अक़ल दी है और अल्लाह ताला ने हमें कुरान हकीम सूरह दहर में ये कह के इख्तियार दे दिया कि अब तुम्हारी मर्ज़ी है किसके पीछे चलते हो। इन्ना हदैना उस सबीला इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा, कि तुम चाहे शुक्रगुजारों में से बन जाओ या ना शुक्रों में से बन जाओ, जन्नत वालों में से बन जाओ, दोज़ख वालों में से बन जाओ। अब तुम्हें सोच खुद करनी है। अब हमें खुद भी कुछ सोचना चाहिए ना। हमें खाली जो है आंखें बंद करके किसी के पीछे नहीं चलना चाहिए, अपने दिमाग को इस्तेमाल करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हमें मांगना चाहिए, या अल्लाह तो हमें सही रास्ता दे। हम सूरह फातिहा में भी कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, लेकिन हमारी तवज्जो तो होती ही नहीं है कि हम अल्लाह से मांग क्या रहे हैं। कभी हमने तवज्जो के साथ कहा या अल्लाह तो हमें, वरना सही रास्ता तो हमें अगले लम्हे ही मिल जाता। तो असल में हमें क्यों नहीं मिलता? अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम में हमें इसके लिए एक ज़ाब्ता दिया है कि अगर ये काम करेंगे तो अल्लाह हमें खुद सही रास्ता दिखला देगा। हमें सोच नहीं करनी पड़ेगी कौन ठीक होगा जी, कौन गलत होगा। हमें यकीन होगा कि इंशाअल्लाह जिस पर हम चल रहे हैं ये बिल्कुल ठीक है। क्यों? कि हमें अल्लाह ने इस पर शरह सदर कर दिया है। खाली वालिदैन ने नहीं बताया, खाली ये नहीं है कि हमने अपने दोस्तों से सुन के खाली किया, या खाली जो है हमारा जो बचपन से ज़हन बन गया वही मौत तक चला। हमने रिसर्च भी की है, सोचा भी है, हमने इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगा भी है, इसे इस्तिखारा भी कर लिया। वो अल्लाह ने कुरान में फरमाया, एक आयत है सूरह यूनुस की, अल्लाह उसमें फरमाते हैं वल्लाहु यदऊ इला दारिस्सलाम, अल्लाह तुम्हें दावत देता है दारिस्सलाम की तरफ, अल्लाह तुम्हें बुलाता है जन्नत की तरफ। अब आप देखिए, अल्लाह दावत एक ऐसा अमल है कि ये अल्लाह की ज़ात खुद इख्तियार कर रही है। दो काम ऐसे हैं, एक नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूशी पढ़ना, अल्लाह खुद भी पढ़ता है नबी पे दुरूद और फरिश्ते भी पढ़ते हैं। ईमान वालों का पढ़ो मेरे नबी पे दुरूद, क्योंकि मैं और मेरे फरिश्ते पढ़ते हैं। यहाँ अल्लाह ने फरमाया मैं तुम्हें दावत दे रहा हूँ, अल्लाह तुम्हें दावत देता है, यानी अल्लाह बुला रहा है, दाई है, अल्लाह मेज़बान है। अल्लाह हमें कहता है आओ जन्नत की तरफ। अब जन्नत की तरफ अल्लाह जब दावत दे रहा है तो दावत अल्लाह की देना, जन्नत की देना, ये अल्लाह का तरीक़ा है। आज जो कोई आदमी किसी को दावत देता है, समझाता है, तबलीग करता है, तो ये तरीक़ा किसका है? अल्लाह का। अल्लाह खुद बुला रहा है। फिर नबी का तरीका है, कुल हाज़िही सबीली अदउ इलल्लाह। अब अल्लाह के रसूल ने भी कहा मैं भी दावत देता हूँ, हजूर ने भी दावत दी, और हजूर भी दाई, अल्लाह भी दाई। और जो अल्लाह रसूल का सही मानने वाला होगा वो भी क्या होगा? दाई होगा, दावत देने वाला होगा, समझाने वाला होगा। तो अल्लाह कहता है मैं तुम्हें दावत दे रहा हूँ, मैं तुम्हें तबलीग कर रहा हूँ। किसकी? दारिस सलाम की तरफ। यहया बिन मुआज़ रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े वली हैं, वो फरमाते हैं कि जब कोई किसी को दावत देता है तो बंदा कदम उठाता है उसके लिए। अब यहाँ अल्लाह ने हमें दावत दी
تو کوئی گھر کی دعوت دے، کھانے کی دعوت دے، کسی کی چیز کی بھی، تو انسان قدم اٹھاتا ہے تو گویا کہ اس کی دعوت کو قبول کیا اور وہ اس کی پھر اکرام کرتا ہے۔ اب اللہ نے دعوت دی ہے تو ہمیں قدم دنیا میں اٹھانا چاہیے، یہ نہ ہو کہ ہمارے قدم موت کے وقت اٹھا دیے جائیں۔ اگر دنیا میں قدم ہم خود اٹھائیں گے کہ یا اللہ تو نے ہمیں دعوت دی ہے، ہم تیری جنت کی طرف آ رہے ہیں عبادت کر کے، تجھے یاد کر کے، تجھے راضی کر کے، تو یہ دنیا کا پہلا قدم ہوگا، تو دوسرا قدم اللہ کی جنت میں ہوگا۔ اب قدم ہمیں اٹھانا چاہیے۔ اب اس آیت کے اندر اللہ نے آخری جملے میں فرمایا اب وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيم، میں جس کو چاہتا ہوں اس کو صحیح رستے پہ چلا دیتا ہوں، میں جس کو چاہتا ہوں اس کو صحیح رستے پہ چلا دیتا ہوں۔ اب اللہ جس کو چاہتا ہے، میری چاہت سے نہیں ہوگا کچھ، آپ کی چاہت سے نہیں ہوگا، اللہ جس کو چاہے گا ہدایت دے گا، اللہ جس کو چاہے گا ہدایت سے محروم کر دے گا، اللہ جس کو چاہے گا بھٹکا دے گا، جس کو چاہے گا رستے پہ ڈال دے گا۔ اب ہمیں اللہ سے اس آیت میں صوفیاء نے لکھا کہ یہ آیت اتنی جامع ہے، اگر کوئی بندہ تذبذب کا شکار ہو، میں پتہ نہیں صحیح رستے پہ ہوں یا نہیں، میں صحیح اعمال کر رہا ہوں یا نہیں، میرا یہ نماز کا طریقہ صحیح ہے یا نہیں، میں جو ہے اس سوچ و فکر کے ساتھ صحیح ہوں یا نہیں، تو وہ آدمی رات کو سونے سے پہلے اس آیت کو 3 بار پڑھ لے۔ سورہ یونس کی 25 نمبر آیت ہے، اس آیت کو 3 بار پڑھ لے اور پڑھ کے اپنے سینے پہ پھونک کر یہ دعا کرے، 1 سیکنڈ کی چاہے دعا کرے کہ یا اللہ تو مجھے صحیح رستے پہ گامزن کر دے۔ آپ 7 دن یہ عمل کریں گے، آپ کا دل اس طرف خود راغب ہو جائے گا، آپ کو صحیح فکر پتہ چل جائے گی، رستہ پتہ چل جائے گا، سوچ پتہ چل جائے گی، مسلک پتہ چل جائے گا۔ مولانا حبیب الحق صاحب دامت برکاتہم العالیہ مردان کے تبلیغی مرکز کے امیر ہیں، بڑے اللہ والے بزرگ ہیں، بڑے ضعیف العمر ہیں، ابھی تو ضعیف ہو گئے ہیں، تو وہ بڑے اس بات میں تو تذبذب کا شکار تھے، یہ جو جماعت والے تبلیغ والے پھرتے ہیں ان کا طریقہ پتہ نہیں صحیح ہے یا نہیں، یہ جو ایسے اعمال کرتے ہیں پورے قرآن و سنت سے ہیں یا نہیں مطابقت۔ تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے مقبرہ پہ گئے، فرمانے لگے کہ مقبرہ پہ گیا تو وہاں مراقبہ کیا، تو میں نے یہ مراقبے میں دعا کی اللہ سے کہ یا اللہ تو اپنے نبی کے صحابی کے ذریعے مجھے اشکارا کر دے، کیا یہ طریقہ کار اقرب الی سنہ ہے، سنت کے قریب ہے، نبی کا طریقہ ہے، صحابہ کا طریقہ ہے۔ یہ آیت بھی دل میں پڑی تو اللہ تبارک و تعالی نے وہاں اونگ کی حالت آئی اور ایک دم جو ہے ان کی زیارت ہو گئی، صاحب قبر کی، ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کی۔ تو آپ نے فرمایا کہ علم کے ہوتے ہوئے آپ شک میں ہیں ابھی تک، یہ جملہ کہا تو ایک دم آپ کی آنکھ یعنی اونگ ختم ہو گئی۔ تو اللہ تبارک و تعالی خود واضح کر دیتے ہیں، اور یہ غازی احمد جو کرشن لال سے، ہندو سے غازی احمد بنے، مسلمان ہوئے، ان کو اسی چیز نے اسلام کی طرف لایا۔ ہم مسلمان ہو کر ہم آج تک موت تک سوچتے رہتے ہیں، پتہ نہیں یہ آپ جتنے اپنی فوتگی پر، شادیوں پر، گھروں میں جتنے بھی اعمال کرتے ہیں آج تک سارے سوچتے رہتے ہیں پتہ نہیں یہ صحیح ہیں یا نہیں، سنت ہیں یا نہیں، بس خاندان برادری کے کہنے پہ کرتے ہیں نا۔ تو اصل ہمیں وہ کرنا چاہیے جو اللہ رسول نے ہمیں بتایا۔ یہ آیت اتنی خاص ہے، کوئی آدمی بھٹک جائے، کوئی آدمی رستے سے ہٹ جائے، کوئی آدمی جو ہے گمراہ ہو جائے، کوئی آدمی اپنا اسلام چھوڑ دے، دین چھوڑ دے۔ بہت سے لوگ آتے ہیں وہ جو باہر سے وہ خاص طور پر بتاتے ہیں ہمارے بچوں نے اسلام چھوڑ دیا ہے، یہودی ہو گئے ہیں، عیسائی ہو گئے ہیں، ان کا مذہب قریب جا کے قبول کر لیا ہے، اور ایسے ہیں بہت ساری بڑی تعداد میں باہر ملکوں میں ہیں۔ تو آپ اس بچے کو، بچی کو، مرد عورت کوئی بھی ہے، اس کو پانی پہ دم کر کے یہ 70 مرتبہ پلائیں، اللہ اس کو ہدایت دے دے گا، کیونکہ اللہ نے دعوت دی ہے۔ اور پھر اس کو پڑھ کے دعا کریں، آپ روزانہ اس کو دعا کریں، آپ اس کو 21 دن تک روز پڑھ کے خود 33 مرتبہ دن میں کسی وقت پڑھ کے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو لازمی صحیح رستہ دے گا، کیونکہ اللہ نے دعوت دی ہے اور آپ نے طلب کا اظہار کیا ہے، آپ نے اللہ سے مانگا ہے۔ اللہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کو گمراہی کے رستے پہ ڈال دے، اللہ آپ کو صحیح رستے پہ گامزن کر دے گا، آپ کے سامنے ہر چیز کھول دے گا اور آپ کا ذہن اس طرف پختہ کر دے گا۔ ذہن کا پختہ ہونا، اسباب کا بن جانا، اور پھر ایسے لوگوں کا ساتھ ہو جانا جو لوگ صحیح رستے پر ہیں، یہ اللہ کی طرف سے آپ کو دعوت ہوگی، انڈیکیٹر ہوگا، اور آپ نے اللہ کی اس دعوت کو قبول کرنا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔